Natale kamu sal pasal leni napita panai minna sanata mupal apudal sakatal lahu laki. आपकी निस्बत रोक लेती है आपकी निस्बत तीर जितने भी हमने खुद को गिरा दिया है वहाँ हमने खुद को गिरा दिया दाल नहीं गलदी मैं ते पत्थर गलदे वेखे लोकी कहंदे दाल नहीं गलदी मैं ते पत्थर गलदे वेखे जिन्ना दा इस जग ते कोई ना जिन्ना दा इस जग ते कोई ना वो भी पुत्र पलदे वेखे जिन्ना दा इस जग ते कोई ना वो भी पुत्र पलदे वेखे और ओदी रहमत नाल बंदे पानी उत्ते चलदे वेखे ओदी रहमत नाल बंदे पानी उत्ते चलदे वेखे जिन्ने यार दी कदर न कीती भुलिया खाली हाथों हम बदल जाएगा ठीक हो जाएंगे सारे Tenis pestal mata tahu. Isote amai teni halami ki atasi otie. Eto unto peta solata. Ustina tie tiuiti. Seta ueta tu salwa. Usne natilta unto to tata bola तेरी नाटी मेरे हाथ में आप में तेरा चल चल मेरे पीछे और मैं तो पीछे तो तू एटे पीछे पीछे चल पड़ा सूट लिया बहुत अच्छे शुक्रिया नाज़िम मुशायरा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं बुशरा अंसारी की पढ़ी हुई नज़म पढ़ रही हूँ, जो भी पंजाब से ताल्लुक़ रखते हैं उनसे बहुत माजरत। किन्ना आज अंधेरा है रोशन तुहाडा नेरा है महल ते महल बनांदे जाओ वारी वारी आंदे जाओ खांदे जाओ बिजली है ना पानी है रोती साडी नानी है या तरक्की दूर दूजे देश साडी वही कहानी है सानू बस तनखांदे जाओ वारी आंदी जाओ खांदे जाओ चीनी गैस लभदी नहीं खलकत रोती थकदी नहीं सब कुछ नुच के लेंदे जाओ केंदी करप्शन फबदी नहीं तुसी अपना तंग टपांदे जाओ वारी आंदे जाओ खांदे जाओ विच असम्बली रिश्तेदार पुप्पी चाचे पुत बेकार सरकारी ऐश बेशुमार फ्री पेट्रोल ते गड्डी गुम सुख दी बीन बजाते जाओ वारी आंदे जाओ खांदे जाओ
ਨੋ ਵਿਕਾਰੀ ਸਾਡੇ ਲਈ ਸੁੱਕੀ ਰੋਟੀ ਸਾਡੇ ਲਈ ਤੇ ਪੀਸੀ ਪਵਾਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਪੜ ਪਾੜ ਲਗਾਉਂਦੇ ਜਾਓ ਵਾਰੀ ਵਾਰੀ ਆਂਦੇ ਜਾਓ ਖਾਂਦੇ ਜਾਓ ਬੱਚੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਠ ਪੜਨ ਗ੍ਰੀਨ ਕਾਰਡ ਬਿਜ਼ਨਸ ਪੜਨ ਸੁੱਕੇ ਸਾਡੇ ਬਾਲ ਮੁੜਨ ਦਹਿਸ਼ਤਗਰਦ ਬਣਾਉਂਦੇ ਜਾਓ ਵਾਰੀ ਵਾਰੀ ਆਂਦੇ ਜਾਓ ਖਾਂਦੇ ਜਾਓ ਇੰਪੋਰਟਡ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਸੂਟ ਬੁੱਤੇ ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਚਮਕਣ ਬੂਟ ਸਾਡੇ ਲਈ ਬੰਬ ਧਮਾਕੇ ਬੁਲੇਟ ਪ੍ਰੂਫ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਰੂਟ ਸੂਲੀ ਤੇ ਲਟਕਾਉਂਦੇ ਜਾਓ ਵਾਰੀ ਵਾਰੀ ਆਂਦੇ ਜਾਓ ਖਾਂਦੇ ਜਾਓ ਬਸ ਅਮਰੀਕਾ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਜੁੱਤੀ ਕੱਪੜੇ ਲਾਉਂਦੇ ਹੋ 에어ਪੋਰਟ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਆਪ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹੋ ਸੁਣ ਕੇ ਸੱਚ ਸ਼ਰਮਾਉਂਦੇ ਜਾਓ ਵਾਰੀ ਵਾਰੀ ਆਂਦੇ ਜਾਓ ਖਾਂਦੇ ਜਾਓ यूएस आगे दुम हिलाओ तालिबान मुंह रोटी पाओ एक बुटो के नच्चो गाओ प्याले बिच मुंह मर पांदे जाओ वारी वारी आंदे जाओ खांदे जाओ कर्जे माफ करांदे हो रकमा चट कर जांदे हो शर्मा तो तानू आंदी नहीं दो सब बिच पांदे आओ साडे फूल बनांदे जाओ वारी वारी आंदे जाओ खांदे जाओ शुक्रिया नाज़िम मुशायरा सदर साहबा की इजाज़त से शमसी मीनाई साहब का एक कलाम है वो मैं पेश करने की जसारत कर रहा हूँ। सब कुछ है अपने देश में रोटी नहीं तो क्या, सब कुछ है अपने देश में रोटी नहीं तो क्या, वादा लपेट लो जो लंगोटी नहीं तो क्या। सब कुछ है अपने देश में रोटी नहीं तो क्या, वादा लपेट लो जो लंगोटी नहीं तो क्या। आलिम बड़े बड़े तो लीडर गली गली, आलिम बड़े बड़े तो लीडर गली गली, बारिश है अफसरों की तो दफ्तर गली गली, शायर अदीब और सुखनवर गली गली, सुकरात दर बदर सिकंदर गली गली। सब कुछ है अपने देश में रोटी नहीं। हाकिम है ऐसे देश का कानून तोड़ दें, हाकिम है ऐसे देश का कानून तोड़ दें, रिश्वत मिले तो कत्ल के मुजरिम भी छोड़ दें। निगरां जो मुल्जिमान की आंखें भी फोड़ दें, सर्जन है ऐसे पेट में औजार छोड़ दें। सब कुछ है अपने देश में, हर किस्म की जदीद इमारत हमारे पास, हर एक पर्दादार तिजारत हमारे पास, अपनों को लूटने की जसारत हमारे पास, खेलों में हारने की महारत हमारे पास। सब कुछ है अपने देश में, हर काम चल रहा है यहाँ पर बयान से, हर काम चल रहा है यहाँ पर बयान से, सरकार के सुतून तो रहते हैं शान से, कर्जा तो मिल रहा है हमें हर दुकान से, खैरात आ रही है बड़ी आन बान से। सब कुछ है अपने देश में रोटी नहीं तो, ये नूर का नहीं तो स्याही का तूर है, हर झूठ हर गुनाह का हमको शऊर है। दुनिया के और देशों को धन पर गुरूर है, फन्ने गदागरी पे भी हमें अबूर है। सब कुछ है अपने देश में रोटी नहीं तो क्या। जनता से कह दो शोर मचाना फजूल है, तकलीफ का बयान सुनाना फजूल है, शाहाने कौम को तो सताना फजूल है।
सोते हैं सुख की नींद, जगाना फजूल है। सब कुछ है अपने देश में, रोटी नहीं तो क्या, वादा लपेट लो जो न रोटी नहीं तो क्या। शुक्रिया। अपने वतन तार तार मोतर से जमी की कुव्वत तखलीक के खुदा बंदो, मिलों के मुंतजिम हो, सल्तनत के फरसद 50 लाख फसुर्दा गले सड़े ढांचे निज़ाम ज़र के खिलाफ एहतजाज करते हैं। खामोश होठों से, दम तोड़ती निगाहों से बशर बशर के खिलाफ एहतजाज करते हैं। मेरा टाइम खत्म हो रहा है। एक मैं आपको कतील शिफाई का एक कलाम है, शराब का जिक्र किया है, लेकिन उसमें जो उसने वो पेश किया बड़ा अच्छा है। छोड़ इसरार यार जाने दे, छोड़ इसरार यार जाने दे, इतनी महंगी शराब कौन पी? 100-125 की बात ख्वाब हुई जिस वक्त ये लिखा गया था, उस वक्त ये उसने जिस ब्रांड का जिक्र किया और जो रेट चल रहे थे 100-125, और अगर हाईलैंड पर हो गुजर वो भी 200 से कम नहीं मिलती। ये तो क्लोज हो गया यार। अब वो पता कर अपने गुल रंग खून की बोतल इससे कुछ कम में बेच देते हैं। हाय ये अपना देश है कि जहाँ खून सस्ता शराब महंगी है। छोड़ इसरार यार जाने दे, इतनी महंगी शराब को। मैं काफ़ी शेर, मैंने उनको पहले भी मुसरत साहबा को बताया था कि भाई मैं शायरी तो नहीं करता, बाकी उधार ले लेते हैं। तो इनका जोर था, बल्कि फरीद साहब का जोर था कि हालात हाज़िरा पे शेर व शायरी हो चाहिए। हाथ आंखों पे रखने से तो खतरा नहीं जाता, दीवार से तो भौचाल को टाला नहीं जाता। दीवार से भौचाल को टाला नहीं जाता, दावों के तराजू में तो अजमत नहीं तुलती, फीते से तो किरदार को नापा नहीं जाता। दावों के तराजू में तो अजमत नहीं तुलती, फीते से तो किरदार को नापा नहीं जाता, और फरमान से पेड़ों पे कभी फल नहीं लगते। फरमान से पेड़ों पे कभी फल नहीं लगते, तलवार से मौसम कोई बदला नहीं जाता। जो उनकी जो एक आजकल के हालात पे है, चोर अपने ही घरों में तो नहीं नकब लगाते, नकब लगाते, अपनी ही कमाई को तो लूटा नहीं जाता। औरों के ख्यालात की तो लेते हैं तलाशी, और अपने गिरेबान में तो झांका नहीं जाता। फौलाद से फौलाद तो कट सकता है, लेकिन कानून से कानून को बदला नहीं जाता। फिर कहते हैं कि जुल्मत को घटा कहने से तो बारिश नहीं होती, और शोलों को हवाओं से तो झांका नहीं जाता। शोलों को हवाओं से तो झांका नहीं जाता। तूफान में हो नाव, तूफान में हो नाव, तो सब्र भी आ जाए, तो सब्र भी आ जाए। दरिया के किनारे पे तो डूबा नहीं जाता। अल्लाह जिसे चाहे मिलती है मुजफ्फर, अल्लाह जिसे चाहे मिलती है मुजफ्फर, इज्जत को दुकानों से खरीदा नहीं बहुत ही खूबसूरत सा कौमी नगमा भी कह सकते हैं, तो उसमें तरन्नुम से कोशिश की है कि कुछ पेश करूं, लेकिन थोड़ा सा कॉमेडी है तो कुछ। इसके बाद एक है जो मैं पेश करना चाहूँगी कि तुम मायूस हो जाओ तो रब से गुफ्तगू करना, वो ज़रूर मैं आप लोगों को सुनाऊंगी क्योंकि मुझे बहुत पसंद है, और हालात हाज़िरा पे बातचीत हो रही है तो कुछ रब से भी गुफ्तगू हो जाए। तो
एक बहुत खूबसूरत सा नगमा जो मुझे बहुत पसंद है। ये वतन तुम्हारा है, हम हैं ख्वाम इसमें। ये वतन तुम्हारा है, हम हैं ख्वाम इसमें। ये चमन तुम्हारा है, हम हैं बेनवा इसमें। ये चमन तुम्हारा है, हम हैं बेनवा इसमें। इस चमन के चोरों पर रंगो आब तुमसे है, इस ज़मीं का ये कर्जा बेहिसाब तुमसे है। मीडिया तुम्हारा है, एंकर तुम्हारे हैं, दुश्मनों के सब पीठो रहबर तुम्हारे हैं। ये वतन तुम्हारा है, हम हैं ख्वाम इसमें। रिश्तों को बनते हुए भी देखा है, रिश्तों को टूटते हुए भी देखा है। जब आप अपनी ज़िंदगी को अपने आप में गुजारते हैं तो बहुत कुछ रब से पा लेते हैं। तो जो मैंने अपनी ज़िंदगी में देखा, उस रब ने बहुत कुछ अता किया, उस रब से ही मांगा। तो आज कोशिश है कि हम सब मिलकर कुछ उससे कह सकें, कुछ समझ सकें और कुछ पा सकें। कि जो तुम मायूस हो जाओ तो रब से गुफ्तगू करना, जो तुम मायूस हो जाओ तो रब से गुफ्तगू करना। वफा की आरज़ू करना, सफ़र की जुस्तजू करना। कि वफा की आरज़ू करना, सफ़र की जुस्तजू करना। मयस्सर हो भी जाता है, रास्ता खो भी जाता है। कि मयस्सर हो भी जाता है, रास्ता खो भी जाता है। मुक़द्दर सो भी जाता है, मगर तुम हौसला रखना। कि मुक़द्दर खो भी जाता है, मगर तुम हौसला रखना। वफ़ा का सिलसिला रखो, जिसे खालिक समझते हो तुम उससे राब्ता रखो। कि जिसे तुम खालिक समझते हो तुम उससे राब्ता रखो। मैं दावे से ये कहती हूँ, तुम मायूस हो जाओ तो रब से गुफ्तगू करना। कि वहाँ इंसाफ की चक्की ज़रा धीरे से चलती है। कि वहाँ इंसाफ की चक्की ज़रा धीरे से चलती है, मगर चक्की के पाटों में जो कुछ भी पिसता है बहुत बारीक पिसता है। तुम्हारे एक का बदला वहाँ 70 से ज़्यादा है। तुम्हारे एक का बदला वहाँ 70 से ज़्यादा है। और नियत है पलड़ों में नापी नहीं जाती। कि नियत पलड़ों में नापी नहीं जाती। वहाँ जब हाथ उठते हैं कभी खाली नहीं लौटे। कि वहाँ जब हाथ उठते हैं कभी खाली नहीं जाते। ज़रा सी देर लगती है मगर वो दे के रहता है। कि ज़रा सी देर लगती है मगर वो दे के रहता है। जो तुम मायूस हो जाओ तो रब से गुफ्तगू करना, वफ़ा की आरज़ू करना, सफ़र की जुस्तजू करना। एक सोच अकल से फिसल गई, एक सोच अकल से फिसल गई, मुझे याद थी कि बदल गई। मेरी सोच थी कि वो ख्वाब था मेरी जिंदगी।
میری جستجو کی برعکس تھی، میرے مشکلوں کا وہ عکس تھی۔ جو نہ یاد ہو تو وہ سوچ تھی، جو یاد ہو تو گما، مجھے بیٹھے بیٹھے گما، مجھے بیٹھے بیٹھے گما ہوا۔ گما نہیں تھا خدا تھا وہ، گما نہیں تھا خدا تھا وہ، میری سوچ نہیں تھی خدا تھا وہ خدا کے جس نے زبان دی، مجھے دل دیا، مجھے جان دی، وہی زبان جسے نہ چلا سکے، وہی دل جسے نہ منا سکے۔ کبھی مل کر تجھ کو بتائیں ہم، تجھے اس طرح سے ستائیں، تیرا عشق تجھ سے چھین کر تجھے میں پلا کے رلائیں ہم۔ تجھے درد دوں تو نہ سہ سکے، تجھے دوں زبان تو نہ کہہ سکے، تجھے دوں مکان تو نہ رہ سکے، تجھے مشکلوں میں گرا کر میں کوئی ایسا رستہ نکالوں، تیرے درد کی میں دوا کروں، کسی غرض کے میں سوا کر، تجھے ہر نظر پر عبور دوں، تجھے زندگی کا شعور دوں۔ ہم مل بھی جائیں گے غم نہ کر، ہم گر بھی جائیں گے غم نہ کر، تیرے ایک ہونے میں کوئی شک نہیں، میری نیتوں کو تو صاف کر، تیری شان میں کوئی کمی نہیں، میرے اس کلام کو تو معاف کر۔ جی السلام علیکم۔ تو بات کچھ اس طرح سے شروع ہوئی ہے کہ زلزلے سیلاب آئے، اب کون سا عذاب آیا، جاہلوں کی بستی میں ہی کیسے انقلاب آیا، شر سے نہاتے ہیں مرداد گوشت کھاتے ہیں، بے بسی پہ ہنستے ہیں کہے لگاتے ہیں، بے ہنسی ہے مشکلہ دل شوخیاں دکھاتے ہیں، ناحق خون بہاتے ہیں اس پہ دندناتے ہیں، عصمتوں کو لوٹ کر سرے بازار میں دوڑاتے ہیں، فساد کر کے برپا یہ جشن بھی بناتے ہیں، ارے ان کو بھی تو مرنا ہے کس بات پہ اتراتے ہیں، ارے ان کو بھی تو مرنا ہے کس بات پہ اتراتے ہیں، کون ہے یہ لوگ اور کہاں سے آتے ہیں، کون ہے یہ لوگ اور کہاں سے آتے ہیں، خدا خدا بھی کرتے ہیں اسی کو بھول جاتے ہیں۔ کروں نہ اس سے کبھی درد کا گلا، کبھی درد کا گلا، مجھ سے مطالبہ میرے درد آشنا کا تھا، ہرگز کروں نہ اس سے کبھی درد کا گلا، مجھ سے مطالبہ میرے درد آشنا کا تھا، کشتی کے ڈوبنے کے اندیشے عجیب تھے، کشتی کے ڈوبنے کے اندیشے عجیب تھے، خطرہ کسی کو تھا تب اسے نہ خدا کا تھا، کشتی کے ڈوبنے کے اندیشے عجیب تھے، خطرہ کسی کا تھا تو اسے نہ خدا کا تھا، میری طرف نظر ہی مسیحا کی کب اٹھی، میری طرف نظر ہی مسیحا کی کب اٹھی، یوں بھی علاج کیا غرض نادوا کا تھا، میری طرف نظر ہی مسیحا کی کب اٹھی، یوں بھی علاج کیا غرض نادوا کا تھا، آخر سماعتوں پہ ہماری برس گیا، آخر سماعتوں پہ ہماری برس گیا، اٹکا ہوا گلے میں جو پتھر صدا کا تھا، لالی اسے منا نہ سکی پھر کسی طرح، باجوہ کو ذہن میں رکھیے گا، لالی اسے منا نہ سکی پھر کسی طرح، برہم وہ شخص کچھ اس طرح کا تھا، لالی منا نہ سکی اسے پھر کسی طرح، برہم وہ شخص مجھ سے کچھ اس انتہا کا تھا۔ یہ تو میرے پاس ٹائم ہے، ایک ہم نے تو سنا تھا کہ مان گئے تھے، کرسی سے کرنے کی بات آ گئی تھی، آپ مان گئے تھے، یہ بھی کچھ اسی تناظر میں پاکستان کے حوالے سے ایک غزل ہوا ہے، کیونکہ ملک کا ہر شہر ہر قصبہ ایک اسی دور سے گزر رہا ہے، تو ہم سب کی یہ آواز ہے، حقیقت داستاں ہونے لگی ہے، حقیقت داستاں ہونے لگی ہے، زمین بے آسماں ہونے لگی ہے، حقیقت داستاں ہونے لگی ہے،
ज़मीं बे आसमां होने लगी है, समझ लेना उसे ही आप बीती, समझ लेना उसे ही आप बीती, कहानी जो बयां होने लगी। समझ लेना उसे ही आप बीती, कहानी जो बयां होने लगी है। जलाया है दिया भी मुश्किलों से, जलाया है दिया भी मुश्किलों से, हवा भी मेहरबान होने लगी है। जलाया है दिया भी मुश्किलों से, हवा भी मेहरबान होने लगी है। मेरी मंजिल मेरी नज़रों में यकदम, मेरी मंजिल मेरी नज़रों में यकदम गुबारे कारवां होने लगी है। चमन में इनकलाब आया है कैसा, चमन में इनकलाब आया है कैसा, कि शाखे गुल कमा होने लगी है। चमन में इनकलाब आया है कैसा, कि शाखे गुल कमा होने लगी है। अमा में जब से आई है ये धरती, अमा में जब से आई है ये धरती, ज्यादा बेअमा होने लगी है। अमा में जब से आई है ये धरती, ज्यादा बेअमा होने लगी है। उरूजे मौसमे गुल में भी क्यों कर, उरूजे मौसमे गुल में भी क्यों कर, कली नजरें खिजा होने लगी है। लबों तक बात जो आई न लाली, लबों तक बात जो आई न लाली, निगाहों से बयां होने लगी है। लबों तक बात जो आई न लाली, निगाहों से बयां होने लगी है। हकीकत दास्तां होने लगी है। बहुत बहुत शुक्रिया। इब्तिदा करता हूँ उसके नाम से जिसका नाम इब्तिदा से भी पहले है। उस नजर न आने वाले खुदा के हुजूर बंदगी का तशक्कुर पेश है, जो नजर न आने के बावजूद मौजूद है और खुदा है। आज के मेज़बान जनाब फरीद साहब और अहले खाना, मैडम साइमा, लाली साहिबा, आप तमाम लोगों को मेरा सलाम, प्यार भरा सलाम है। यहाँ आने के बाद एक हैरत अंगेज़ मसरत ये हुई कि मेरे एक बहुत ही दरीना दोस्त, जिनके साथ मैंने तकरीबन 20-22 साल दुबई में हमने पाकिस्तान के लिए काम किया, पाकिस्तान एसोसिएशन के दुबई के प्लेटफॉर्म से, मेरे इल्म में ये बात नहीं थी, वो यहाँ मौजूद हैं। बहुत सारे तारुफ उनके जो है वो हम कर सकते हैं, लेकिन मैं एक लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगा, वो है दानिश्वर मोहतरम जनाब तारिक रहमान साहब। वैसे तो पाकिस्तान में बहुत सारे फनकार हैं, लेकिन चंद फनकारों को अल्लाह ताला ने ये एजाज़ बख्शा है कि वो पाकिस्तान की पहचान बने। उन्हीं में से एक फनकारा हमारी आज की इस नशिस्त की सदर हैं। मैं चाहूँगा कि मोहतरमा हिन्नादी फजील साहबा के लिए बहुत सारी इतनी खूबसूरत शायरी और लाली साहब के कलाम के बाद बहुत मुश्किल है कुछ बात करना, तो एक छोटी सी मैंने अपनी इज्जत बचाने के लिए छोटी सी तहरीर जो है लिखी है, तो इसे इसी तनाजुर में आप देखिएगा। इस छोटी सी स्टोरी का नाम है खौफ। हम सब के अंदर एक खौफ है, और खौफ का आखिरी स्टेज ये होता है कि जब हमें एक दूसरे से खौफ आने लगे। खौफ, देखिए जनाब, रिस्क और मौत दुनिया के सबसे बड़े खौफ है। सिद्दीकी साहब ने अपनी पाटदार आवाज़ में मानामा अदबी नशिस्त बैठक का आगाज़ किया। आज का उन्वान खौफ था, और उन्वान की खूबसूरत ये थी कि खौफ की मुख्तसर तारीफ की जाए, मतलब ये कि एक लाइन में खौफ के बारे में बताया जाए। इस नशिस्त में तकरीबन हर तबका फ़िक्र के लोग मौजूद थे। अलवी साहब ने अपने मोटे शीशे की ऐनक के पीछे से झांकते हुए कहा, सिद्दीकी साहब, ये जो आप दुनियावी बात कर रहे हैं जनाब, आज के दौर का सबसे बड़ा खौफ औलाद की परवरिश है, ख़ास तौर पे बच्चियों की परवरिश है। भाई हमारे ज़माने में तो हमारे वालिदैन ने हमारी तरबियत करते थे। माजरत के साथ आज हम अपने बच्चों की हम तरबियत नहीं कर रहे,
بلکہ ہمارے بچوں کی تربیت ہمارا سوشل میڈیا کر رہا ہے، فیس بک کر رہا ہے، انسٹاگرام کر رہا ہے، سیلفی کر رہا ہے اور ٹک ٹاک کر رہا ہے۔ بھائی مجھے تو اپنی نئی نسل سے بہت خوف ہے۔ بیگ صاحب جو درس و تدریس جیسے مقدس پیشے سے وابستہ سے گویا ہوئے، بھائی مجھے تو اصل خوف ہمارے تعلیمی نظام سے ہے۔ موجودہ نظام میں ہم نے یہ تصور کر لیا ہے کہ خوشنما عمارت کسی بھی اسکول کے تعلیمی نظام کی علامت ہے۔ ارے بھائی یہ ٹھیک ہے کہ مکان سے مکین کا اندازہ ہوتا ہے، لیکن بھائیو کیوں بھول رہے ہو کہ اچھے تعلیمی نظام کا میں قابل اور تجربہ کار استاد سے ہوتا ہے، خوشنما عمارت سے نہیں ہوتا۔ بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ اصل میں ان اساتذہ کو تعلیم کی ضرورت ہے۔ ہادی عباس صاحب جو اس شہر کے سب سے بڑے ٹرانسپورٹر تھے، بہت غصیلے انداز میں بولے، معذرت کے ساتھ آپ لوگوں نے اب تک آج کے سب سے بڑے خوف کا ذکر نہیں کیا، اور وہ خوف ہے مہنگائی، جس میں ہم سب آج کے اس خوف میں مبتلا ہیں۔ پیٹرول کی قیمت جس تیزی سے اضافہ ہو رہا لگتا ہے کہ اس شہر جنگل بن جائے گا۔ ہم کس طرح اپنا گزارا کریں گے؟ میرے 2 گیراج تھے، دونوں بند کر چکا ہوں، 2 بسیں تھیں وہ بھی بیچ چکا ہوں۔ اب مجھے سمجھ یہ نہیں آ رہا کہ ہماری گاڑی کا پہیہ کیسے چلے گا۔ خوف آتا ہے کہ کہیں ہماری زندگیوں کا پہیہ کسی طرح سے جام نہ ہو جائے۔ علی صاحب آپ کی تو زندگی کا پہیہ جام ہونے کا خوف ہے نا، یہاں تو میری زندگی کا پہیہ جام ہو چکا ہے۔ یہ طارق رضوی تھا، میں نے M.Com کیا ہے، ایک پرائیویٹ فرم میں جاب کرتا تھا چیف اکاؤنٹنٹ کی حیثیت سے۔ ڈاؤن سائزنگ میں مجھے فارغ کر دیا گیا، پچھلے 2 سال سے بے روزگار ہوں۔ اب تو مجھے گروسری والے نے بھی ادھار دینا بند کر دیا ہے۔ آپ کو پتہ ہے حاجی صاحب میں اپنا گھر کیسے چلا رہا ہوں؟ پچھلے 3 دن سے میں اپنی بیوی اور بچوں کے لیے سیلانی ویلفیئر سے کھانا لا رہا ہوں، اور بچوں کو یہ کہہ کر خوش کر دیتا ہوں کہ میں بازار سے خرید کے لایا ہوں، اور بیوی کی نظروں، سوالیہ نظروں کا میں سامنا نہیں کر پاتا۔ بھائی مجھے تو اب سیاست سے بھی خوف آنے لگا ہے۔ یہ حکومت چھوڑ، آپ کو کیا مسئلہ ہے یار؟ آپ کے گھر لائٹ آتی ہے، گیس آتی ہے، پانی آتا ہے، اور آپ کو ان میں سے کسی چیز کا بل نہیں دینا پڑتا۔ ہمارے گھر لائٹ بھی نہیں آتی، گیس بھی نہیں آتی، پانی بھی نہیں آتا، اور ہمیں اس کا بل دینا پڑتا ہے۔ اچھا تالیاں بجا دی کہ اس میں کسی سے NOC لینے کی ضرورت نہیں ہے، میری ہمت کریے۔ اور ہمارے یہاں لائٹ بھی آتی ہے، پانی بھی نہیں آتا، لائٹ بھی نہیں آتی، پانی بھی نہیں آتا، اور گیس بھی نہیں آتی، پھر بھی بجلی کا بل دینا پڑتا ہے۔ امیر بخش صاحب آپ کا کاروبار دنیا کا واحد کاروبار ہے جس کے لیے کسی دکان یا آفس کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ تو سیاستدان لوگ ہیں، آپ تو اپنا کاروبار سڑک پہ بھی کر سکتے ہیں، عدالت کے باہر بھی کر سکتے ہیں، اور اسمبلی میں تو ماشاءاللہ ہمیشہ کرتے ہی ہیں۔ امیر بخش نے کہہ لگایا، بھائی یہ کیا بات کر رہا ہے یار، نیشنل اسمبلی کا ایک ممبر اور ایک معمولی اکاؤنٹنٹ ہونے میں کچھ فرق تو ہوتا ہے نا؟ طارق بھی بولا ہاں امیر بخش صاحب، فرق بالکل ہوتا ہے۔ وہی فرق ہوتا ہے جو ایک سمپلی گریجویٹ میں جس کی ڈگری کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ جعلی ہے نقلی ہے، اور ایک M.Com ہے۔ آپ میں مجھ میں فرق یہ ہے کہ میں موٹر سائیکل ہے میرے پاس، میں موٹر سائیکل پہ جاتا ہوں اور اس میں اپنے حلال کے پیسوں سے پیٹرول ڈلواتا ہوں۔ آپ جھنڈے والی گاڑی میں جاتے ہیں اور پیٹرول سرکار پر ڈلواتے ہیں۔ یہ میرا اور آپ کا پہلا فرق ہے۔ امیر بخش کو غصہ آ گیا، طارق صاحب آپ ساری حدیں پار کر رہے ہیں۔ طارق رضوی، امیر بخش صاحب یہ بھوک ہے ہی ایسی ظالم چیز کہ آدمی ساری حدیں پوری ہو جاتا ہے، اور اس کی بھوک کی آگ پانی سے نہیں بجھتی ہے امیر بخش صاحب، اس کے لیے غذا چاہیے ہوتی ہے۔ آپ کو مہنگائی کا کیا پتہ ہے؟ آپ کو تو مہنگائی کی حیثیت کا آپ پر تو کوئی فرق نہیں پڑا۔ دیکھیں نا، آپ امیر آدمی، آپ پر کوئی فرق نہیں پڑا، غریب آدمی بھیک مانگ کر گزارا کرتا ہے۔ پرابلم تو ان سفید پوشوں پر،
آپ ان سفید پوشوں سے پوچھیں وہ زندگی کیسے گزار رہے ہیں. ایک اور فرق بھی ہے میرے بخش صاحب, ہم پاکستان سے دل سے محبت کرتے ہیں اور آپ پاکستان سے دماغ سے محبت کرتے ہیں, حالانکہ دماغ سے صرف کاروبار ہوتا ہے, محبت نہیں ہے. آخری نشست پہ بیٹھا ہوا نوجوان جو ان دونوں کی باتیں سن رہا تھا اور کچھ کہنا چاہ رہا تھا کہ اچانک اللہ اکبر کی قریبی مسجد سردان کی آواز آئی. یہی وہ آواز ہے جو ہم تمام لوگوں نے پیدا ہونے کے بعد سب سے پہلے سنی. وہ اپنی نشست سے کھڑا ہوا اور سب کو مخاطب کر کے کہا, دوستو اصل خوف یہ ہے. یہ کہہ کر وہ دروازے کی طرف چل دیا, ایر الصلاح ایر الفلاح. اس آواز پر وہ نشست گاہ سے باہر چلا گیا تھا. اس کے بعد پوری محفل پر ایک سکتہ طاری ہو گیا. سب ایک دوسرے کو خوف کی نگاہ سے دیکھنے لگے. بالکل سناٹا طاری ہو گیا. طارق رضوی نے خاموشی توڑی. واقعی یار ہم پر دنیاوی خوف اس طرح سے طاری ہو گیا ہے کہ ہم خوف خدا کو ہی بھول گئے. اے اللہ ہمارے ملک اور شہر کی حفاظت فرما اور ہم جیسے سفید پوش اور لوگوں کی عزت اور آبرو کی حفاظت فرما. طارق رضوی کی اس دعا پہ وہاں بیٹھے ہوئے تمام لوگوں نے بلند آواز میں کہا آمین ثم بہت اچھا, بہت اعلیٰ, بہت اعلیٰ, بہت اعلیٰ. میرا یہ ملال اپنی جگہ وہ بن. آواز آ رہی ہے؟ تو پہلے حالات حاضرہ کی جہاں تک بات ہے, ہر گھر میں یہ گفتگو ہو رہی ہے اور حالات حاضرہ پہ مجھے ایک شعر ذہن میں گونجتا ہے. وہ یہ کہ زندگی اتنی غنیمت بھی نہیں جس کے لیے, زندگی اتنی غنیمت بھی نہیں جس کے لیے عہد کم ظرف کی ہر بات گوارا کرے. اسی لیے سر بکف اس شان سے چلیے کہ رسوائی نہ ہو, سر بکف اس شان سے چلیے کہ رسوائی نہ ہو, اس طرح رکھیے قدم مقتل میں پسپائی نہ ہو. نہ ملے آٹا کھانے کو تو نہ ملے, اللہ کی مرضی ٹھیک ہے. ایسے توکل الی اللہ, یہ مسئلے ایسے ٹھیک ہونے والے نہیں ہیں. ہم دل جگاتے ہیں, اس پہ توکل کر لیں. مسئلے کو مسئلہ نہ سمجھا جائے, مطلب آپس میں ہم جو روز اس بات پہ جی جلاتے ہیں, انتظار اچھے وقت کا ہونا چاہیے. تو آخری کی بات آخری میں ہوگی. پہلے تھوڑی سی اجازت آپ کی سب کی چاہیے کہ کچھ اشعار پیش کروں. اب تحت اللفظ پڑھوں یا ترنم میں پڑھوں؟ ترنم میں پڑھوں. یہ بھی حالات حاضرہ ہی سمجھ لیجیے. وہ بن سکا نہ میرا یہ ملال اپنی جگہ, وہ بن سکا نہ میرا یہ ملال اپنی جگہ, جو دل میں اٹھتا رہا وہ سوال اپنی جگہ, جو دل میں اٹھتا رہا وہ سوال اپنی جگہ. ابھی تو گھیرے
ہوئے ہیں ہجوم تنہائی، ابھی تو گھیرے ہوئے ہیں ہجوم تنہائی، بقید ہجر امید وصال اپنی جگہ، بقید ہجر امید وصال اپنی جگہ، نگاہ شوق ابھی تک کسی تلاش میں ہے، نگاہ شوق ابھی تک کسی تلاش میں ہے، تیرا جمال تیرے خد و خال بہت خوب، جگہ، بہت زبردست، ماشاء اللہ. تیرا جمال تیرے خد و خال اپنی جگہ، جنون شوق بھی برسوں کے داغ دھو نہ سکا، جنون شوق بھی برسوں کے داغ دھو نہ سکا، اسی طرح سے ہے شیشے میں بال، واہ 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 واہ، بہت خوب، بہت خوب، زبردست، واہ واہ. جنون شوق بھی برسوں کے داغ دھو نہ سکا، اسی طرح سے ہے شیشے میں بال اپنی جگہ. یہ شعر مجھے بہت پسند ہے. بفیض چارہ گری دونوں ہجرتی ہیں ابھی، بفیض چارہ گری دونوں ہجرتی ہیں ابھی، ہے زخم اپنی جگہ اندمال، واہ واہ واہ، بہت اچھے، بہت اچھے. ہے زخم اپنی جگہ اندمال اپنی جگہ، علاج تیر گئے شب میں ہو گئے مصروف، علاج تیر گئے شب میں ہو گئے مصروف، چراغ اپنی جگہ اور ہلال اپنی جگہ،
चराग अपनी जगह और हिलाल अपनी जगह। वक्तार से हिना की शोखी अफकार से मुरतब है। हिना की शोखी अफकार से मुरतब है। ये हुस्न अपनी जगह और जमाल अपनी जगह। ये हुस्न अपनी जगह और जमाल अपनी जगह। वो बन सकाना मेरा ये मलाल अपनी जगह। जो दिल में उठता रहा वो सवाल अपनी जगह। वाह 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 वाह, बहुत अच्छी, बहुत जबरदस्त, माशाल्लाह। आखिरी की बात आखिरी में होगी। पहले थोड़ी सी इजाज़त आपकी सबकी चाहिए कि कुछ अशार पेश करूं। अब तहतुल लफ्ज़ पढ़ूं या तरन्नुम में पढ़ूं? तरन्नुम में पढ़ूं। ये भी हालात हाजिरा ही समझ लीजिए। वो बन सकाना मेरा ये मलाल अपनी जगह। वो बन सकाना मेरा ये मलाल अपनी जगह। जो दिल में उठता रहा वो सवाल अपनी जगह। जो दिल में उठता रहा वो सवाल अपनी जगह। अभी तो घेरे हुए हैं हुजूम तन्हाई। अभी तो घेरे हुए हैं हुजूम तन्हाई। बक़ैद हिज्र उम्मीद विसाल अपनी जगह। बक़ैद हिज्र उम्मीद विसाल अपनी जगह। निगाह शौक अभी तक किसी तलाश में है। निगाह शौक अभी तक किसी तलाश में है। तेरा जमाल तेरे खद्दो खाल अपनी जगह।
تیرا جمال، تیرے خد و خال اپنی جگہ، جنون شوق بھی برسوں کے داغ دھو نہ سکا، جنون شوق بھی برسوں کے داغ دھو نہ سکا، اسی طرح سے ہے شیشے میں بال اپنی جگہ، جنون شوق بھی برسوں کے داغ دھو نہ سکا، اسی طرح سے ہے شیشے میں بال اپنی جگہ، فیض چارہ گری دونوں ہجرتی ہیں ابھی، بفیض چارہ گری دونوں ہجرتی ہیں ابھی، ہے زخم اپنی جگہ اندمال اپنی جگہ، ہے زخم اپنی جگہ اندمال اپنی جگہ، علاج تیر گئے شب میں ہو گئے مصروف، علاج تیر گئے شب میں ہو گئے مصروف، چراغ اپنی جگہ اور ہلال اپنی جگہ، چراغ اپنی جگہ اور ہلال اپنی جگہ، مختار سے کار سے مرتب ہے حنا کی شوخی افکار سے مرتب ہے، یہ حسن اپنی جگہ اور جمال اپنی جگہ، یہ حسن اپنی جگہ اور جمال اپنی جگہ، وہ بن سکا نہ میرا یہ ملال اپنی جگہ، جو دل میں اٹھتا رہا وہ سوال اپنی جگہ۔ قیامت سے محفل مزید ادبی سی لہریں لگی۔ طارق رحمان صاحب کا خصوصی شکریہ، آپ کی آمد سے ہماری بہت حوصلہ افزائی ہوئی۔ ہماری خوش قسمتی ہے کہ آج آپ ہمارے فرداً شکریہ ادا کرنا چاہوں گی۔
सबसे पहले मोहतरमा हिना दिल पजीर का शुक्रिया कि ये उनका ही आइडिया था जो आप सब के ताउन से पाए तकमील को पहुंचा। जनाब फरियाद साहब का शुक्रिया इनकी जानदार निज़ामत पर। साइमा साहिबा के बेहद मशकूर हूँ जिन्होंने इस प्रोग्राम की तैयारी में इब्तिदा से इंतहा भरपूर साथ दिया। मोहतरमा कुदसिया लाली साहिबा का शुक्रिया, उन्होंने हमारी हर दरख्वास्त पर लब्बैक कहा और महफिल को रौनक बख्शी। खुसूसी शुक्रिया जनाब शराफत अली शाह साहब का, उन्हीं ने हमें और हमारे छोटे से प्रोग्राम को इज्जत बख्शी और सिर्फ हमारी खातिर का क़यामत से महफिल मजीद अदबी सी लहने लगी। तारिक रहमान साहब का खुसूसी शुक्रिया, आपकी आमद से हमारी बहुत हौसला अफजाई हुई। हमारी खुशकिस्मती है कि आज आप हमारे हमारा तो ताल्लुक बड़ा ही नीचे ये अदब से कहाँ। खैर है कि ये बड़ी ऑनर की बात है कि इस महफिल के अंदर आज हम लोग भी शरीक हुए। असल में सिर्फ मैं एक दो तीन चीज़ें छोटी छोटी कहना चाहता हूँ कि सोसाइटीज़ जो बनती हैं ना, उनमें इस जैसे छोटे छोटे स्टेप्स जो लिए जाएँ, जिस तरह अदबी मुशायरे या डिफरेंट इवेंट्स जिसमें लोगों को अपना अपने आप को मनवाना, उनको गाइडलाइन देना, उनको निकालना, उनके लिए प्लेटफॉर्म मुहैया करना, ये एक बहुत बड़ी बात है। तो हम तो एक रेजिडेंट यहाँ यही कोशिशें कर रहे होते हैं। और आज मतलब ये जो कि पुराने साथियों में से सारे बैठे हैं हमारे साथ, तो सब सीनियर हैं माशाल्लाह। थोड़ी से बड़े हैं बस, थोड़ी से बड़े प्लीज सीनियरिटी के हवाले से, एज के हवाले से की बात नहीं कर रहा। इन्होंने उन लोगों का जो रोल जो रहा है कि जाहिर है कि बड़े पैमानों पे, बड़ी जगहों पे माशाल्लाह बड़े नाम है सबके। और आपका तो खैर ताल्लुक हमारे साथ बहुत पुराना रहा है। हम तो बचपन से हिना के फैन हैं। अरे और ये आपने बिल्कुल दिल की बात सुन ली। हिना बहन हमारी ऐसी है कि वो अभी शायद वो बच्चा निपल पी रहा होता है तो वो वहाँ से लेकर और कब्रिस्तान जाने तक सबकी नहीं, ये बात हकीकत है। मेरे बच्चे सारे इनके फैन माशाल्लाह। वालिद साहब अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे कि वो भी बचपन से तो ऐसी ऐसी हस्तियाँ, एक पहले आपका ड्रामा आया था ना जी गुलदस्ता एक जो मुहैया किया गया। तो इंशाल्लाह मतलब एक बात को लपेटते हुए कि मैं सिर्फ हम लोग सारे जो यहाँ के रिहायशी हैं उनका एक प्लेटफॉर्म जिस तरह की इस तरह के हैं, निज़ाम भाई ने इसकी इब्तिदा की थी, दानिश किला की, इसी तरह डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स यहाँ बनाए गए और सब मिलजुल कर अगर इसी तरह हम लोग चलते रहें और डिफरेंट पॉइंट्स करते रहें, मीटिंग्स करते रहें, कोई एक बहाना इस तरह का बने जिसमें हम अपने बच्चों को एक प्रॉपर गाइडलाइन आगे दे रहे हों, तो बहुत बड़ी बात है, ऑनर है हम लोगों के लिए। तो मैं तमाम लोगों का शुक्रिया, ख़ास तौर पर फरीद भाई की फैमिली और तमाम लोगों का जिन्होंने ये प्रोग्राम अरेंज किया। और इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं कि आगे भी इस तरह के प्रोग्राम अरेंज होते रहेंगे और इस तरह के मौके हमारे बच्चों को और बड़ों को और अंदर के बच्चों को वो मिलते रहेंगे।